वफाकी बजट पास होते ही पहला रद्द-ए-अमल आ गया। सेक्शन 37AA वापस, वरना दमादम मस्त कलंदर। सियासी बंदे पर 50 करोड़ की करप्शन फ्री और टैक्स देने वाला 5 करोड़ टैक्स फ्रॉड के शक पर गिरफ्तार, ना मंजूर। 40% टैक्स कलेक्टर गोशवारे जमा कराते हैं और ना ही अपनी वेल्थ स्टेटमेंट जाहिर करते हैं। क्यों? पहले कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस की वजह से कारोबार बंद हो रहे थे, अब 37AA ने झाड़ू फेर देना है। वजीर आजम पाकिस्तान नजरसानी करें और इस कानून को फौरी वापस लिया जाए, वगरना लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स समेत मुल्क भर के चैम्बर्स एहतजाज करने पर मजबूर होंगे। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में LCCI के सदर मियां अब्बू जरशाद, नायब सदर शाहिद नजीर चौधरी, पैटर्न चीफ मियां अंजुम निसार, साबिक सदर LCCI मियां मोहम्मद अली समेत मार्केटों के सदूर समेत दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस। LCCI के अहदेदारान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि FBR के काले कानून 37AA को वापस लिया जाए। बिजनेस कम्युनिटी के सर पर तलवार लटक रही है। टैक्स हकाम को बिला जवाब गिरफ्तारी के इख्तियारात देना खतरनाक है। 37AA इंसाफ के बुनियादी असूलों के खिलाफ है। अगर 37AA वापस न लिया गया तो मुल्क की मुआशत की तबाही यकीनी है। बहुत खूबसूरत क्वेश्चन जी आपका। 37AA पे आज पहला बारिश का कतरा लाहौर चैम्बर से गिरा है और इंशाल्लाह ताला विदिन 1 वीक आप देखेंगे कि हम सब चैम्बर इकट्ठे हो जाएंगे और मेरी कराची चैम्बर, सियालकोट चैम्बर, फैसलाबाद सब चैम्बरों से बात हो रही है। किसी जगह पे आज जुम्मे की छुट्टी है और कहीं पे इतवार की छुट्टी होती है, मगर सब लोग लगे हुए हैं। 37AA इसलिए AA हुआ है कि सिंगल A पे सुप्रीम कोर्ट की रोलिंग आ गई थी कि ये काम काला कानून सुप्रीम कोर्ट नहीं मानती और उन्होंने जजमेंट दी है। अगले दिन बजट था, उन्होंने 37AA कर दिया। तो ये 37A को 37AA किया क्योंकि 37A पे सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ दे दिया कि ये सब फ्रॉड है, सब गलत है, उसकी जजमेंट आपके पास है। एनी अदर क्वेश्चन प्लीज। सर थोड़ी सी 37AA पे कई हमारे दोस्तों को बता दिया जी। फारूक साहब जी को नूर से पहले भी प्राइम मिनिस्टर से मिले हैं, अपने मामला हल करने की आपने कोशिश की है, क्या आइंदा फ्यूचर में मिलने के लिए आप जाएंगे ताकि ये बिजनेस कमेटी के मसाइल हल किए जा सकें? और देखिए जनाब, हमको तलाक थोड़ी दे बैठे हैं, ये रोज का कारोबार है, ये आना जाना रहना है। बात ये है कि हमने तो गवर्नमेंट को ही कहना है ना कि ये मामला भाई इसकी तरफ देखें। जब उन्होंने कानून बनाया 37AA, अगर हमें बीच में बैठाया होता तो शायद आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ना करते। कम अज कम पावर देने के लिए असेंबली से तो उन्होंने ले ली है। अवाम को जैसे जैसे पता चलेगा इसके रिजल्ट्स जो हैं, जिस तरह जलजला आता है तो 2-2 महीने बाद जाकर पता लगता है हो हमारे फलाने भी मर गए और फलाना भी ये हो गया। ये तो अभी दूर दराज से पूरे पाकिस्तान से जब आवाजें आएंगी फिर आपको पता लगेगा 37AA बनाने के नुकसानात क्या हुए हैं। प्लीज आपका मियां साहब, आपने बजट से पहले भी बड़ी प्रपोजल की, बड़े फोरम हो गए, मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस भी यहाँ पर आए, वफाकी टैक्स मौसम भी आए। जब ये कानूनसाजी करते हैं तो आपको बिल्कुल एतबार भी नहीं मिलते। तो क्या ये ताजरों से फायदा है या उनको समझते हैं कि पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, जो मर्जी उसको मसला भी आता है? ये बात नहीं है, आनियाँ जानियाँ तो रहती हैं कि दोस्ती है, सलाम दुआ रहनी है, वो भी कहते हैं हाँ शुक्रन शुक्रन होता रहे। मगर मसला ये है कि देखें, जब आप हाई कोर्ट का जज वकीलों से या जजों में से लगाते हैं, MS आप डॉक्टरों में से लगाते हैं, तो मुआशी काम के लिए आप बिजनेस कम्युनिटी को क्यों नहीं लगाते? अब सारा दिन इसी खेल पे लगे हुए हैं। 77 साल हो गए, अंग्रेज 77 साल पुराना निजाम, 200 साल पुराना निजाम चला रहा है आज तक। वही बाबू सरकार थानेदार को बोला चोरी कराएगा NA% मिलेगा, डकैती कराएगा NA% मिलेगा। तो इसी तरह वो टारगेट दिया हुआ है। जिस तरह ट्रैफिक पुलिस 20% लेती है चलान का इंसेंटिव, इसी तरह FDR के अफसरों को गिफ्ट दिए जाते हैं। मेरे पास 6 करोड़ 99 लाख के गिफ्ट की मेरे पास रसीदें मौजूद हैं। इन्होंने 150 बंदों को गिफ्ट दिए हैं कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है। ये तो कोई फायदा नहीं। मकसद है कि अगर आप इतना दूध के धुले हुए हैं तो पाकिस्तान की इकॉनमी 100% क्यों नहीं डॉक्यूमेंट्स हुई? अभी तक आप देखें, आपके सामने है कि 80% आपकी इकॉनमी जो है ब्लैक पे है। कि बिजनेस कम्युनिटी के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे और हम आवाज़ उस प्लेटफॉर्म से जो है वो अपनी आवाज़ उठाई जाती। इवन बहुत सारे चैम्बर इस्लामाबाद पहुँचे, लेकिन बहरहाल लास्ट मोमेंट पे उन्होंने कहा नहीं जनाब हम इसमें शामिल नहीं होंगे। उसकी वजूहत जो भी हैं वो जानते हैं, अल्लाह जानता है, क्या वो डर गए हैं। बहरहाल जहाँ तक 37AA का ताल्लुक है, इससे क्या होगा, क्योंकि पावर दी गई हैं
IR یعنی کہ انکم ٹیکس اور جو سیل ٹیکس کے جو افسران ہیں ان کو پاور دی گئی ہیں کہ اگر وہ اسمیل بھی کرتے ہیں کہ یہاں کوئی چیز گڑبڑ ہے تو اس بنیاد پر وہ اپنے اسسٹنٹ کمشنر کے ذریعے FBR کے 3 ممبران سے انہوں نے اجازت لینی ہے. یعنی کہ اجازت دینے لینے والا سارا محکمہ خود ہی ہے, اس سے کوئی اس میں کوئی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. تو وہاں سے انہوں نے اجازت لینی ہے اور FIR کاٹ کے بندے کو CFO کو اور اس کے CEO کو آپ اندر کر دیتے ہیں اس گروپ لا کے تحت. ابھی کیس اسٹیبلش بھی نہیں ہوا, اتنا تو میرے خیال میں شاید چور کے ساتھ بھی نہ کرتے ہوں جو انہوں نے یہ طریقہ کار اڈاپٹ کرنا چاہ رہے ہیں بزنس کمیونٹی کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ہیراسمنٹ کا نتیجہ کیا ہوگا کہ آپ کی برائب بڑھ جائے گی, آپ کے رشوت کا ریٹ آسمانوں کو چھوئے گا, اور جو غریب اس میں پھنسیں گے وہ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے کہ اس ملک پہ ہم کس طریقے سے رائے فرار اختیار کریں, کیونکہ عزت سے بڑھ کے اور کچھ نہیں. تو یہ جو ان لمیٹڈ پاور دی جا رہی ہیں جو کہ پارلیمنٹ نے بھی اس کو پاس کر دیا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ حدیث نہیں ہے. گورنمنٹ اس پہ نظر ثانی کر سکتی ہے اور گورنمنٹ کو نظر ثانی کرنی ہوگی. ادروائز یہ ہوگا کہ آپ کی انڈسٹریلائزیشن اول تو آپ خود سارا, یہاں بہت سارے انڈسٹریز بھی بیٹھے ہیں اور میڈیا کے دوست بھی جانتے ہیں کہ اس ملک میں کتنی انڈسٹریاں پچھلے 2-3 سالوں میں بند ہوئی ہیں. وہ بند ہوئی تھی بیکاز آف کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہماری بہت زیادہ تھی. اب جو بند ہوں گی اس ہیراسمنٹ کی وجہ سے بند ہوں گی. ایک تو کاروبار آپ کے چل نہیں رہے, اور جب دھکے سے چلانے کی کوشش کر رہے تھے اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اب لوگ اس میں مزید کلیئرٹی آ جائے گی ذہنوں میں کہ بھائی ہماری گورنمنٹ بھی ہمارے ساتھ زیادتی کرنے میں تلی ہوئی ہے, تو اب ہم یا بلیک میل ہوں یا بہتر ہے اپنا کاروبار بند کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے آپ کے روزگار پر بہت بڑا ڈنٹ پڑے گا. نئی انڈسٹری لگنا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, دیٹ از آؤٹ آف کوشچن. آپ جو مرضی کر لیں, جتنی مرضی پلیڈنگ کر لیں کہ جناب ہمارا ملک جنت ہے اور یہاں آ کے لگائیں, اور اس 4 موسم اور ہر قسم کی معدنیات موجود ہیں اور ہر قسم کی فیسلٹیز موجود ہیں, لیکن اس کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پہ, اس فائنینشیل کاسٹ پر اور رہی صحیح کسر 37AA نے آپ کو ذہن اتنا کلیئر کر دینا ہے کہ بہت سارے انڈسٹریز مجبور ہو جائیں گے اپنی صنعتیں بند کرنے کے لیے, کیونکہ ہم FBR کوئی ہم سے بھولا نہیں ہوا, اسی معاشرے کے لوگ ہیں ہمارے. اور یہ بھی ہم جانتے ہیں اسی لاہور شہر میں 28 کروڑ کی بندر بانٹ پہ ٹیکس افسران نے آپس میں بندوقیں نکال لی تھی, تو وہ ہمارا کیا حشر کریں گے. یہ بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ وہ کوئی دودھ کے دھلے نہیں ہیں. اور فلائٹ آف کیپٹل پہلے ہی سب, یہ بھی سیکرٹ کوئی نہیں ہے, سب جانتے ہیں کہ دبئی میں ریل اسٹیٹ میں $12 بلین پاکستانیوں نے انویسٹ کر رکھے. ہر سیگمنٹ کے لوگوں نے انویسٹ کیے ہوئے ہیں, ہر طبقے نے وہاں انویسٹ کیے ہوئے ہیں, اور تقریباً 4-4.5 ہزار کمپنیز وہاں رجسٹرڈ ہوئی ہیں. اٹ مینس کہ وہ ہر بندہ اپنا سیکنڈ ایک آؤٹ لیٹ یا سیکنڈ اپنا بزنس جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور ہم نے اگر اپنی پالیسیز کو درست نہ کیا تو یقیناً یہ جو 4.2% کی جو بات کی جا رہی کہ اپنی گروتھ ہوگی, یہ آؤٹ آف کوشچن ہے. ایک میں آپ سے اور عرض کرتا چلوں کہ جن کو آپ اتنی پاور دینے کی کوشش کر رہے ہیں, FBR کے جتنے بھی کیسز بنے ہوتے ہیں اس میں ہارڈلی 5% سے بھی نیچے کیس آپ کے اوپر جا کے اسٹیبلش رہتے ہیں. باقی سارے کمشنر لیول پہ, ٹریبیونل لیول پہ, ہائی کورٹ لیول پر وہ جو ہے وہ فارغ ہو جاتے ہیں. تو ان کو اگر آپ ایسی پاوریں دیں گے تو پھر اس ملک کا اللہ حافظ ہے. اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ یہ بھی بڑے عجیب سی بات ہے کہ نیب کے اختیارات سلب کر دیے گئے ہیں کہ پولیٹیشنز پہ آپ ہاتھ نہیں ڈال سکتے. اگر 50 کروڑ سے اوپر کا کیس ہوگا تو پھر وہ انٹائٹل ہے کہ جی اس کیس کو وہ پروو کریں. لیکن یہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 5 کروڑ کا بھی کسی نے ہیر پھیر کیا ہے, یا FBR کے جو ممبران جو ہیں جو ان کو شک بھی ہے تو وہ کیس لانچ کر سکتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہوگا. سپریم کورٹ کی بھی رولنگ اس کے اوپر موجود ہے. سپریم کورٹ کی جو سابقہ رولنگ ہے جو کہ اب بائنڈنگ نہیں ہے کیونکہ اب یہ لیجسلیشن نہیں آ گئی, یہ اس کو سپرسیڈ کرے گی. پہلے کیونکہ لا نہیں تھا, سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ یہی کیا تھا کہ
पहले आप FIR नहीं काटेंगे, पहले आप केस बिल्ड करेंगे और केस जब अपनी फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएगा और इस्टेब्लिश रहेगा तो फिर FBR को हम इजाज़त देते हैं कि उस पर वो अपना FIR कटवाएं। लेकिन यहाँ तो उल्ट हो रहा है कि पहले आप FIR कटवाएं, भले वो अगले मराहिल में जाके छूट जाए, तो आप लोगों की इस तरह तज़लील करेंगे, बिजनेस को इस तरह बदनाम करेंगे। तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये कानून किसी तौर पर भी चल सकता है। और आपसे अर्ज़ करूँ कि FBR की सीरियसनेस इस बजट में ये थी कि अनोमली कमेटी जो थी उसकी जो मीटिंग रखी गई थी 24 तारीख को, उसमें FBR के बंदे ही नहीं आए। ये सीरियसनेस का हाल है, क्योंकि हम यहाँ बैठे रहे, एक मीटिंग हुई, कस्टम से रिलेटेड जो मामला थे वो अनोमली कमेटी के मेंबर आ गए। सेल टैक्स और इनकम टैक्स जो कि सेकंड सेशन था जो 2 बजे स्टार्ट होना था, उसमें अनोमली कमेटी के जो FBR के मेंबरान हैं वो आई ही नहीं। दैट शोज कि कितनी सीरियसनेस है बिजनेस कम्युनिटी की जो मसाइल हैं उसको टैकल करने के लिए वो हमारे FBR के जो अफसरान हैं वो कितने सीरियस हैं। तो इन हालात में मैं नहीं समझता कि सिवाय बिजनेस कम्युनिटी की तस्लील हो, हम तो आवाज़ उठा रहे हैं। इंशाअल्लाह बहुत सारी चैम्बर